आयत नंबर 164 में हमने देखा अल्लाह ने अंबिया को मबूस किया। खास तौर पर यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र था कि अल्लाह ने उनको हमारा तज़किया नफ्स करने के लिए इल्म देकर और फिर हमें सिखाने के लिए भेजा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको किताब और हिकमत दी, जिसके जरिए उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो आयात थी उनको भी और पढ़कर सुनाया और फिर हमारा तज़किया नफ्स भी किया। ये तो था नबी की आमद का मकसद, उनकी बेइज्जत क्यों हुई। आज हम देखते हैं सूरह आले इमरान की आयत नंबर 165 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अवलम्मा, और क्या जब असाबतकुम पहुंची तुम्हें मुसीबतुन कोई मुसीबत, कोई एक मुसीबत, कद तहकीक असबतुम पहुंचा चुके थे तुम, मिसलईहा दुगनी उससे या उसके ही जैसी दो। और क्या जब तुम्हें एक ऐसी मुसीबत पहुंची जिससे दुगनी तुम पहुंचा चुके थे तो कुल तुम कहा तुमने अन्ना कहां से है, हादा ये, तो तुमने कहा कि ये कहां से आ गई है, यानी वो मुसीबत जो तुम पहुंचा चुके थे पहले, जब तुम्हारे ऊपर पहुंची तो तुमने ये कहा कि अब ये मुसीबत हमारे ऊपर कहां से आ गई। कुल आप कह दें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है, हुआ वो मिन इंदी अंफुसिकुम, तुम्हारे अपने पास से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें वो तुम्हारे अपने ही पास से है। इन्ना बिलाशुबा अल्लाह, अल्लाह ताला अला ऊपर, कुल्ली शैइन हर चीज के, कदीरुन पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। बिलाशुबा अल्लाह ताला हर चीज पर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। यहाँ पे पहले हम इसको ग्रामर से देख लेते हैं। आ हरफे इस्तफहाम है। हरफे इस्तफहाम यहाँ पे शुरू में आया हुआ है और वा जो है हरफे अतफ है, जोड़ने के लिए आया है। हरफे इस्तफहाम सवाल के लिए, और अवा जो है ये रब्त के लिए आया। हम जानते हैं वाव अतफी जो है जुमले में रब्त पैदा करता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमजा इस्तिफाम की असली जगह जुमले के आगाज में ही होती है अरबी में ना। ये हमने कई जगह पर देखा है। यहाँ पे ये इस्तिफाम जो है ना, इसको ताज्जुब के लिए भी कहा जा रहा है। ये इजहार ताज्जुब भी है और हरफे रब्त जो है वो इस बात की दलील भी है कि अब ये तमाम एतराजात जो ये लोग कर रहे थे ना, ये एक जवाब भी था जो ऊपर दिया गया है। लम्मा जरफिया है, शर्तिया है, इसम जरफे जमा है, जमाने को, और जब यानी कि इसमें वक्त मौजूद है। असाबतकुम पहुंची तुम्हें, असाबत यहां तक देखेंगे तो फेल है माजी का, वाहिद है, मुन्नस है, गायब का सीगा है। कुम इसके साथ मफूल की जो जमीर जुड़कर आई है वो जमा मुजक्कर हाजिर की है। पहुंची तुम्हें ये मफूल बनकर जो आती हैं जमायर, ये हालत नसब जर के जमायर होते हैं। जब ये फेल के साथ होंगे ना तो ये हालत नसब में होंगे, महल्लन मंसूब। और अगर ये इसम के साथ होंगे तो ये मुजाफ अलैह बनकर आ रहे होंगे, तो तब ये होंगे महल्लन मजरूर। यहाँ पे चूंकि मफूल बन रहा है ना, मफूल भी असाबत फेल का, तो ये महल्लन मंसूब है। मुसीबतुन मरफू इसम आ गया हमारे पास, स्वाद वाव बा रूट वर्ड के साथ, ये इसका फाइल हो गया और इसका भी रूट वर्ड स्वाद वाव बा ही है। यहाँ पे अगर हम देखें तो एक जुमला आया जो शर्त के मायने में आ रहा है। लम्मा जरफिया शर्तिया जो है ना, ये वक्त के साथ शर्त का मफहूम दे रहा है। क्या जब तुम्हें पहुंची थी एक मुसीबत, तहकीक कद हरफे तहकीक है, असब तुम पहुंचा चुके थे तुम, मिसरईहा दुगनी उससे ज्यादा। तो यहाँ पे एक तरह लम्मा जो शर्त का मायने था ना, वो जवाबे शर्त की तरह आ रहा है। यहाँ से कद हरफे तहकीक है, असब तुम फेल है माजी का, और यहाँ पर ये जो है ना जमा मुजक्कर हाजिर है। अ, अ, इसमें अंतुम की जमीर जो इसका फाइल होगी, क्योंकि इसका फाइल बाहर नहीं आ सकता। स्वाद वाव बा इसका भी रूट वर्ड है। मिसलई हा दुगनी उससे, मिसला होता है मिलती जुलती उसके जैसी, और हा की जमीर जो आई है ना इसके साथ जुड़ के, वो मुन्नस की जमीर आई है, क्योंकि मुसीबत जो है वो मुन्नस है। जमायर को भी मुन्नस फिर लाया जाता है। तो यहाँ पे मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बन गया और ये मुरक्कब इजाफी असब तुम फेल के लिए मफूल बन गया। तो ये एक तरीके से पूरा जुमला जो है ये शर्त और जवाब शर्त के मायने में आ गया। यानी जब तुम्हें तकलीफ पहुंची
تو تم اس سے دگنی تکلیف پہنچا بھی چکے تھے۔ قل تم نے کہا، قل تم فعل ماضی ہے، جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ ہے، انا کہاں سے، انا جو ہے نا یہاں پہ ایک تو دو معنی لیتا ہے، ایک تو استفہام کے معنی میں بھی آتا ہے، اور اس کے اندر جو ہوتا ہے نا ظرف بھی موجود ہوتا ہے، یعنی کہ وقت کا بھی مفہوم دیتا ہے، کبھی یہ ظرف زمان کا مفہوم دے رہا ہوتا ہے، کبھی یہ ظرف مکان کا مفہوم دے رہا ہوتا ہے، دونوں مفہوم دے سکتا ہے۔ یہاں پہ ہم اس کو دیکھیں، یہ سوالیہ بھی ہے اور یہ ظرف کا معنی بھی دے رہا ہے، یعنی کہاں سے، اسم ظرف مکان، تو انا استفہام ہے چونکہ اور اسم ہے، لہٰذا اس کو ہم مبتدا بنائیں گے، کہاں سے ہے، ہاذا یہ، ہاذا اسم اشارہ ہے، یہاں پر یہ بنے گا مرفوع، مرفوع حالت میں اس کو لیں گے اور اس کو ہم خبر بنا دیں گے انا مبتدا کی۔ یہ کہاں سے ہے پورا جملہ فعلیہ اسمیہ مکمل ہو جائے گا، انا مبتدا بن جائے گا، ہاذا اس کی خبر بن جائے گا، یہ جملہ اسمیہ مکمل ہو جائے گا۔ اور یہ جملہ اسمیہ جو ہوگا نا، یہ قل تم جو کہ قالا کا ہے نا مقولہ بن جائے گا، یعنی کیا کہا تھا تم نے کہا تھا کہ یہ کہاں سے آ گیا ہے، یہ کہاں سے ہو گیا، ایسا کیسے ہو گیا، کہاں سے آ گئی یہ مصیبت، یہ مقولہ تھا، یعنی یہ بات کہی تھی تم نے۔ قالا کے ساتھ جب بھی جملہ آگے آئے گا نا تو وہ اس کا مقولہ بن کر آتا ہے، یعنی قالا تم نے کہا، انہوں نے کہا، اس نے کہا، ان سب نے کہا، تم سب نے کہا، میں نے کہا، تو جو بات کہی جائے گی نا آگے اس کو ہم مقولہ کہتے ہیں، جب ہم اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں جملے کو۔ تو قالا کے بعد یہ انا ہاذا اس کا مقولہ آ گیا۔ قل آپ کہہ دیں، اب آپ یہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جا رہا ہے، حکم دیا جا رہا ہے، تو فعل امر کا آ گیا، فعل امر ہے، واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ ہے، اور انتا کی ضمیر اس کے اندر فاعل ہے، انتا، ٹھیک ہے، یعنی تم، آپ کہہ دیں، کہنا کیا ہے، ہوا وہ، من سے، عندی پاس سے، انفسکم تمہارے اپنے پاس سے، تمہاری جانوں کے اندر سے ہے، یعنی تم نے وہ سب جو بھی ہے نا وہ خود کیا ہے۔ تو یہاں پہ پہلے ہم انفسکم کو دیکھیں گے، مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، پھر ٹھیک ہے، اور عندی کے ساتھ یہ پھر مرکب اضافی بنا رہا ہے، یعنی پیچیدہ مرکب اضافی ہو گیا۔ یہ پیچیدہ مرکب اضافی جو ہے نا من حرف جار سے مجرور ہو گیا، اور ہوا جو مبتدا تھا من عندی انفسکم اس کی قائم مقام خبر بن گیا، اور مبتدا اور خبر پھر قالا کا مقولہ بن گیا۔ آپ نے کیا کہا، آپ نے کہا وہ تمہارے پاس سے ہے، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا کہ آپ ان کو کہہ دو، کیا کہنا ہے، کہ وہ تمہارے پاس سے ہے، تو یہ قالا کا مقولہ بن گیا، جملہ مکمل ہو گیا۔ انا بلا شبہ یقیناً، انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل اپنے بعد آنے والے اسم کو اپنا اسم بناتا ہے اور وہ منصوب ہوتا ہے، اللہ اسم انا آ گیا۔ اب علا اوپر، علا حرف جر ہے، کلی شیء مرکب اضافی کا پیٹرن ہے جو کہ علا حرف جار سے مجرور ہو گیا، مرکب جاری بن گیا، یہ متعلق ہو گیا قدیر خبر کے۔ قدیر کیا ہے، اللہ اسمم جو تھا نا، اب یہ خبرو انا آ گئی، تو اسمو انا خبرو انا اور متعلق مل کے جملہ اسمیہ ہی بنے گا، کیونکہ انا جو ہے نا وہ ہمیشہ جملہ اسمیہ کے اوپر آتا ہے، جملہ اسمیہ کے مبتدا کو منصوب کرتا ہے اور اس کے خبر کے اوپر کوئی اثر نہیں ڈالتا۔ تو یہاں پہ اللہ کیا تھا، اصل میں اللہ مبتدا تھا، ٹھیک ہے۔ اب اگر اتنے سے جملے کو ہم دیکھ لیتے ہیں نا تو ہمیں سمجھ جائے گی، اللہ یہاں پہ پھر اللہ ہوتا، اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے، یہ پورا جملہ اسمیہ بن جانا تھا، لیکن انا نے جو کام کیا وہ پھر اس کو ٹیک اوور کیا۔ ایک تو کیا ہوا، انا کے آنے سے جملہ تاکید والا ہو گیا، بلا شبہ یقیناً، تو جب کوئی عامل اوپر سے جملے کے اوپر آ کے عمل کرے گا نا تو وہ اس میں بعض اوقات معنوی چینج پیدا کرتا ہے، بعض اوقات ظاہری چینج پیدا کرتا ہے، تو یہاں پہ ظاہری چینج پیدا ہوا ہے کہ انا نے اپنے بعد آنے والے اسم کو منسوب کر دیا، یہ جملہ اسمیہ بن گیا۔ یعنی اللہ رب العزت نے یہاں پہ کیا فرمایا ہے، یہاں پہ جو غلط فہمی ایک ہے نا اس کا ازالہ کیا جا رہا ہے۔ بات جو کہی جا رہی تھی کہ کچھ لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا تھے کہ جو بھی شخص
اللہ کا रसूल होगा उसको और उसके साथियों को हर किस्म की तकलीफों से और मुसीबतों से महफूज होना चाहिए। यानी जब वो किसी मुहिम के ऊपर निकले, कभी किसी गजवे पे निकले, जहाद पे निकले, तो उन्हें जंगी कैफियत जो भी होगी ना, लाजमी तौर पे उस पे उनको फतह होनी चाहिए। इस ख्याल के लोगों को जब ओहद में शिकस्त हुई तो फिर उनको ना कुदरती तौर पे एक बहुत बड़ा धचका लगा। वो सोचने लग गए कि अगर इस्लाम सच्चा दीन होता, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच में ही अल्लाह के रसूल होते, तो इनको ये शिकस्त क्यों होती। कमजोरों की इस नफसियाती कैफियत से मुनाफिकीन ने बहुत ज्यादा फायदा उठाया और इस शिकस्त को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ एक दलील के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया। कुरान ने इस आयत में और इसकी बाद की आयत में भी तफसील के साथ इस गलत फहमी को दूर कर दिया कि अहले हक को जो भी आजमाइशें आती हैं उनकी हिकमत वाजे की, यानी वो सब जो होती है ना अल्लाह के हुक्म से ही आती हैं। यहाँ पे कहा गया है कि जो भी उस्ताद परेशानी तुम्हें पेश आई थी ना, वो सिर्फ तुम्हें तो नहीं आई, तुम उसको बदगुमानी और मायूसी की दलील ना बनाओ, बल्कि इससे दो चंद यानी ज्यादा नुकसान तो तुम्हारे अपने हाथों से तुम्हारे दुश्मनों को पहुंचा। बदर में भी तो तुमने उनके 70 आदमी कत्ल किए, 70 कैदी भी बनाए। ओहद में तो फिर भी तुम्हारा पल्ला भारी रहा, क्योंकि कुछ दुश्मन के भी आदमी कत्ल हुए, जख्मी भी हुए, लेकिन बाद में खुद तुम्हें तुम्हारी गलती की वजह से शिकस्त हुई थी। गजवा ओहद असल में मुसलमानों ने हारा नहीं था, मुसलमान ये गजवा जीत चुके थे। बाद में एक मिस्टेक उन्होंने ऐसी की कि हारी हुई वो कैफियत में आ गए, यानी जंग जीती हुई हार गए। तो अल्लाह ताला जो है ना, वो शिकस्त पे भी और फतह पे भी दोनों पे कादिर है। उसकी कुदरत हमेशा उसकी हिकमत के तहत जाहिर होती है। और दूसरी बात यह भी है कि इस उफ्ताद के सबब भी तुम खुद हो, क्योंकि तुमने ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करके, उनका कहना ना मान के जो है, वो जब दुश्मन तुम्हें तहे तीख कर रहे थे तुम दुश्मनों को, और वो कमजोर भी पड़ चुका था, फिर तुमने ही नाफरमानी की थी, तो फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें वो चीज भी दिखाई जिस जो के तुम उससे चाहते थे। तो कुछ दुनिया के तालिब होते हैं लोग, कुछ आखिरत के तालिब होते हैं। अल्लाह ताला ने रुख उनसे फेर दिया था, यानी फतह को शिकस्त में क्यों बदला था, ताकि आजमाइश हो जाए। अल्लाह ने दरगुजर किया। अल्लाह ताला मोमिनीन के ऊपर बहुत ज्यादा फजल करने वाला है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 166 को देखते हैं। वामा, और जो असाबकुम, पहुंची तुम्हें मुसीबत, यौमा, जिस दिन, अल्तकल जमानी, टकराई थी दो जमातें, फबी इज़्निल्लाही, तो साथ अल्लाह ताला के हुक्म के, वलियालमा, और ताकि जान ले वो, अलमुमिनीना, मुमिनीन को। तो यहाँ पे वही मफहूम चल रहा है कि जब कोई मुसीबत पहुंचे अल्लाह के हुक्म से, इल्ला बी इज़्निल्लाही। और वहां पर भी ऐसा ही हुआ था कि जिस दिन दो जमातें टकराई थीं, यानी गज़वा ओहद हुआ था, वहां पर भी अल्लाह के हुक्म से ही हुआ था जो कुछ भी हुआ था। ये अल्लाह की आजमाइश थी। एक जंग को जीत के और फिर उसको फतह को शिकस्त के अंदर बदलना अल्लाह की हिकमत थी। मोमिनीन की आजमाइश करनी थी, खरे को खोटे से अलहदा करना था। वाव हरफ आतफ है, मा मौसूला है। मा मौसूला का पहले सिला बनाएंगे। असाबा, असाबा फेल माजी है, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। कुम, इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है। स्वाद वाव बा इसका रूट वर्ड है। ये बन गया मा मौसूला का सिला। ठीक है, अब ये मौसूल सिला दोनों जो है ना, ये मिलके मुबतदा बनेंगे। जो तुम्हें मुसीबत पहुंची, ठीक है, ये मुबतदा बन जाएंगे। यौमा, यहां से शुरू होगा जुमला। यौमा, उस दिन, अल्तकल जमानी, जिस दिन दो जमातें टकराई थीं, ये खबर बनेगी इसकी। ठीक है, सॉरी, ये अभी हम देखते हैं क्या बनेगा। यौमा जर्फ, अल्तका फेल है माजी का। असल में हम इसको इल्तका पढ़ेंगे, सॉरी, इल्तका फेले माजी, इल्तकई, लाम कॉफ या इसका रूट वर्ड है, और ये फेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है। हुआ की जमीर इसके अंदर नहीं, इसका फाइल बाहिर है। इसका फाइल अंदर भी हो सकता है, बाहिर भी हो सकता है। जिस टकराई थी जिस दिन, अल जमानी, दो जमातें, इसका फाइल बाहिर आ गया। ये मुसन्ना आ गया, मुज़क्कर का जो है ये क्या कहते हैं सीगा आ गया है, इसम, और ये फाइल मरफू है।
الجمعانی الجمعینی الجمعینی، تو یہ جیم میم آئین روٹ ورڈ کے ساتھ التقی فعل کا مفعول آ گیا، فائل آ گیا، سوری۔ تو یہ کیا بن گیا؟ جملہ فعلیہ بن گیا ایک۔ یہ جملہ فعلیہ جو ہے یہ یوما ظرف کے لیے مضاف الیہ بنا۔ اب مضاف کے ساتھ جب کوئی مرکب اضافی بنتا ہے نا تو وہ جملے میں متعلق بن سکتا ہے۔ جس دن دو جماعتیں ٹکرائی تھیں، فا تو بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے حکم کے ساتھ تھیں۔ فا حرف عطف ہے، بی حرف جار ہے، اذن اللہ مرکب اضافی کا پیٹرن ہے جو بی حرف جار سے مجرور ہو کے مرکب جاری بن گیا۔ اب یہ مرکب جاری جو ہے یہ خبر بن جائے گا قائم مقام۔ پہلا جو بنتا ہے پہلا حصہ وہ بنے گا متعلق، اور اس کے بعد آپ اگر دیکھیں نا تو اس میں خبر موجود ہے، ٹھیک ہے۔ یوم التقل جمعانی، جس دن دو جماعتیں ٹکرائی تھیں تو اللہ کے حکم کے ساتھ ہوا تھا یہ سارا کچھ، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ آپ کو پوری سینس جملے کی سمجھ آ جائے گی کہ واو حرف عطف اور ما موصولہ جو تھا وہ صلہ کے ساتھ مل کے مبتدا بنا، یوم التقل جمعانی مرکب اضافی ظرف کے ساتھ بنا تھا تو متعلق ہو گیا، اور فبإذن اللہ قائم مقام خبر بن کے جملہ اسمیہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ اب ابن اس کو جملہ اسمیہ کیوں کہا؟ کیونکہ ما موصول جو ہے نا یہ اسم ہے۔ وَلِيَعْلَمَ، اب وجہ بتائی جائے گی، سبب بتایا جائے گا، کیونکہ واو حرف عطف کے بعد لی لام کئی لام تعلیل آیا ہے۔ تعلیل بتائے گا اس کام کی جو پچھلے والے جملے میں ہو چکا، کہ یہ سارا کچھ جو ٹکرائیں جماعتیں، اللہ کا حکم اس میں کیا تھا، کیوں تھا۔ وہ حرف عطف لی لام کئی لام تعلیل، اس نے مضارع کو منصوب کیا۔ یعلم فعل مضارع منصوب، واحد مذکر غائب کا صیغہ، المؤمنین اس کا مفعول آ گیا، تو ہوا کی ضمیر پھر اس میں فاعل ہو گئی۔ یہ ہوا کی ضمیر کس کے لیے ہے؟ کون جان لے گا؟ اللہ کی طرف جاری ہے نا یہ، تاکہ وہ جان لے، یعنی اللہ تعالی جان لے مومنین کو کہ کن کے دلوں میں ایمان ہے۔ المؤمنین حمزہ میم نون روٹ ورڈ کے ساتھ محلن منصوب ہو کر مفعول بنے گا یعلم فعل کا، تو یہاں پہ فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ جو ہے وہ تعلیلیہ ہوگا، یعنی سبب بتائے گا، تعلیل کرے گا کہ پیچھے والی بات کیوں ہوئی، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے یہ جملہ جو آتا ہے نا جب بھی سبب بتانے کے لیے آتا ہے ہوتا ہے یہ جملہ فعلیہ ہی، عام طریقے کا جملہ فعلیہ ہی ہے۔ یہاں پہ وضاحت اتنی ہی ہے کہ غزوہ احد کے اسی میدان کی اور اللہ رب العزت کے ساتھ جو ان کے اعتراضات تھے کہ ایسا کیوں ہوا، نبی ہم میں موجود تھا اور ہم جیتی ہوئی جنگ کیوں ہارے، اگر یہ نبی ہوتا، اگر یہ اللہ کی طرف سے ہوتا تو ہم ایسا ہمارے ساتھ نہ ہوتا۔ یہ کمزور ایمان والوں کا عقیدہ تھا۔ پھر اللہ رب العزت نے جنگ کا پانسا جو پلٹا نا تو پھر اسی لیے پلٹا کہ ایمان والوں کو بے ایمان لوگوں کے ساتھ سے الگ کر دے، ان کو پہچان لے۔ اس وقت پہ جو ایمان والے تھے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کے جانے کے بجائے، بھاگنے کے بجائے ان کے گرد گھیرا کر کے کھڑے ہو گئے تاکہ ان کو کوئی غزن نہ پہنچے، تاکہ ان کو کوئی چوٹ نہ پہنچے۔ تو یہ ایمان والوں کو اللہ رب العزت نے اس لیے علیحدہ کیا کھوٹے کو کھرے سے، تاکہ وہ ان کی جانچ کر لے، تاکہ وہ پہچان لے کہ کون لوگ ایمان میں پختہ ہیں۔